अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आजकल जनाब क्या हो रहा है, आजकल जनाब पिंकी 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 हो रहा है और हम तो डूबे हैं सनम तुझे भी ले डूबेंगे। आखिर ये मामला क्या है, हाँ ये भी बताएंगे ना कि क्यों कहा जा रहा है, किसको वार्निंग दी जा रही है, ये भी बताएंगे। और बाबा, हाँ बाबा साईं कौन है ये भी बताएंगे। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब एक हफ्ते में अमरीकी फौज जो है ना ईरान में दाखिल, हाँ खुफिया मंसूबा जो है ना, हाँ, उसका नकाब जो है ना वो सुलग गया है, ये भी बताएंगे। ये मामला क्या है, ये स्टोरी क्या है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे इंतहाई अहम शख्सियत, जी हाँ बहुत ही अहम शख्सियत, उन्होंने जनाब तेहरान का दौरा किया है। आखिर ये हंगामी दौरा क्यों, वजह क्या है और क्या जंग को रोकने की ये आखिरी कोशिश है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ और भी चंद बातें बड़ी अहम हैं जो मुझे लगता है आपको बतानी चाहिए और मैं आपको बता के रहूँगी। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना जनाब, आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि हम तो डूबे हैं सनम तुझे भी ले डूबेंगे, ये किसने कहा? ये जनाब वही जो पिंकी, हाँ कुकीन वाली, हाँ जो कुकीन स्कैंडल आया हुआ है पिंकी का, तो अनमोल और पिंकी, तो जो जनाब मतलब मंशियात फरोख्त करती हैं। तो अब तो एक गुड्डी भी आ गई है, हाँ गुड्डी भी उड़ रही है जनाब। तो ये पहले हम गुड्डी का बता देते हैं कि जनाब ये गुड्डी इतनी अहम क्यों है। गुड्डी जनाब इसलिए अहम है कि जो हैदराबाद है वहाँ पे जो है ना एक मतलब खातून थी जिसका गालबन नाम जो है ना वो था मतलब मेरे ख्याल में उसका नाम तो है अमरीन और उर्फ है गुड्डी। तो वो जनाब वहाँ जो है ना हैदराबाद के तालीमी इदारों में जो है ना मंशियात जो है ना सप्लाई करती थी और ये जो है ना इलाका था तकरीबन हथेड़ी का, और ये जो है ना कॉलोनी जो थी वो जो है ना तकरीबन अली आबाद कॉलोनी है, ऐसा कुछ उसका नाम था। तो वहाँ पे जनाब ये तालीमी मंशियात फरोख्त की और टास्क फोर्स ने फिर क्या किया, काम वहाँ पे कार्रवाई की और उस खातून को पकड़ा जिसके कब्जे से जनाब 3 किलो चर्स जी और तकरीबन 23 ग्राम जो है ना हीरोइन, हाँ वो फिल्मों वाली नहीं दूसरी वो पकड़ी गई है जनाब। तो ये खवातीन हो अल्लाह, देखिए क्या खवातीन की आज़ादी की पूरी दुनिया कसम से खवातीन को इतना मजलूम समझती है और इतना उनकी आज़ादी की खातिर कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान में जनाब। और ये देखें इन खवातीन इन औरतों ने ना तमाम खवातीन को ना तकरीबन मुझे लगता है बदनाम ही करने की पूरी कोशिश कर ली है कसम से। ऐसी खवातीन की वजह से सारी खवातीन बदनाम हो जाती हैं। तो अब जाहिर सी बात है लोग तो कहेंगे ना कि देखिए जनाब ये खवातीन को तरक्की देने का अंजाम है जनाब। तो जो बेचारी बहुत सीधी सादी खातून है उनकी भी राह में ये कांटे बिछाने वाली हैं। तो हाँ जी जो पिंकी है जनाब वो उनकी रिहाइश का पता चल गया है कि जो लाहौर वाली रिहाइश है उसके बारे में कि वो 45,000 महाना देती थी और 90,000 एडवांस भी भरा हुआ था जनाब। तो ये जो है ना एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, तो वहाँ पे ये जो है ना रहती थी, नवाब टाउन है, तो वहाँ पे ये जो है ना वो रह रही थी। और जिस गली में रहती थी पता है वहाँ क्या, उस इलाके में और उस गली में जनाब लड़कियों के हॉस्टल जो कॉलेज गोइंग हैं जनाब उनके बहुत ज़्यादा हॉस्टल हैं। और इसने देखी जगह कैसी चुनी है, बड़ी शातिर औरत है ना। तो इसने जनाब वहाँ पे ये जगह चुनी है ताकि जो मतलब कॉलेज जाते हैं बच्चे बच्चियाँ या लड़के लड़कियाँ वो जनाब उनको निशाना बना सके, उनको हीरोइन हाँ इनकी लत लग सके जनाब। तो ये इसके देखें काम है। और इसके साथ ये भी कि जनाब इसने जो पेशी पे आई है ना, तो वहाँ पे देखिए मतलब वहाँ पे मीडिया था और उनसे बात करने की कोशिश की और वहाँ पे कहा कि हम तो डूबे हैं जनाब, हाँ इन्हें भी ले डूबेंगे। तो क्यों भाई, हाँ तो किन को, मतलब एक तो ये उसने कहा ना कि बनी गाला, हाँ बनी गाला मुझ पे दबाव डाला जा रहा है कि मैं बनी गाला का नाम लूँ। तो मुझे नहीं लगता कि ये सिर्फ एक सियासी चाल है हमदर्दी हासिल करने की अपने आप को, यानी कि इन मुकदमात को जो उस पर तकरीबन 12 अदद हो भी चुके हैं, तो इन मुकदमात को सियासी रंग देने के लिए भी उसने ऐसी चाल चली है ताकि लोगों की हमदर्दियां भी। और आप यकीन जाने सोशल मीडिया पे देखें तो बहुत से लोग जो कि जाहिर है इमरान खान के चाहने वाले हैं तो वो इसको फिर सियासी रंग देना शुरू कर देंगे कि नहीं जनाब ये तो बिल्कुल बेगुनाह थी और सिर्फ इमरान खान के खिलाफ गवाही के लिए जो है ना इसे पकड़ा गया, यानी कि इसके जो अपने करतूत है ना सारे वो ख़त्म और बात जो है ना सियासी हो जाएगी। तो हमदर्दियाँ लेने के लिए भी इसने मुझे लगता है ऐसे बातें की, वरना आपको पता है कि मीडिया वालों को तो नज़दीक भटकने भी नहीं दिया जाता ना, हाँ अदालत में पेश में वो किसी ने उसे रोका भी नहीं है। खैर तो ये इसने इस वजह से किया। दूसरा ये कि जनाब ये ऐसी मुझे लगता है कि जो इसके लेने वाले हैं
ہیں ان کو تو خیر پکڑنا چاہیے، لیکن جو مطلب اس کے پیچھے پشت پناہی اس کی کر رہے تھے نا، ان کو ضرور پکڑنا چاہیے. دیکھیں اس سے کتنے گھرانے برباد ہو جاتے ہیں. لوگ یقین کریں جس کے گھر کا بندہ کوئی بھائی، باپ، بیٹا یا پھر مطلب شوہر اگر کوئی نشائی ہو تو ان کی تقریباً تمام لائف جو ہے نا وہ مجھے لگتا ہے برباد ہو جاتی ہے. یہ زہر بیچ رہی ہیں، ہماری قوم کو برباد کر رہی ہیں، لڑکوں کو، لڑکیوں کو. اب تو دیکھیں لڑکیوں کا نام بھی بہت زیادہ آتا ہے کہ وہ بھی مطلب یہ ایسے کام، ایسے دھندے کرنے لگ گئی ہیں، ایسے مطلب سگریٹ نوشی بھی کرتی ہیں نا خواتین. ایسا بھی سننے میں آ رہا ہے نا، دیکھنے میں بھی آ رہا ہے. تو جناب یہ نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری طرف یہ کہ جناب ایک انتہائی اہم شخصیت جو ہے نا، سیاسی شخصیت، انہوں نے جناب تہران کا اچانک ہنگامی دورہ کیا. یہ پتہ ہے کون سی شخصیت ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے قریب ترین رہنے والے اور جناب آپ کو پتہ ہے پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب. آپ کو پتہ ہے جب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب پہلے بھی تہران 3 روزہ دورے پہ گئے تھے تو اس وقت بھی یہ ساتھ تھے. اس کا مطلب انہیں تمام باتوں کا اندر والی تمام باتوں کا انہیں پتہ ہے اور اب بھی وہ گئے ہیں. پھر اب دیکھیں اچانک یعنی کہ کوئی ان کا پہلے سے مطلب 1-2 دن پہلے جیسے شیڈول آ جاتا ہے تو وہ کوئی نہیں تھا، یعنی اچانک ہنگامی دورہ تھا. اب اس کی بڑی مین شخصیت ہے. ایک تو یہ کہ یہ جناب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے انتہائی قریبی لوگوں میں سے شمار ہوتے ہیں. دوسرا یہ کہ جو اس وقت ایران میں جو یعنی کہ مسلک ہے شیعہ تو وہ بھی اسی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ تمام باتوں کا انہیں علم بھی ہے، اسی لیے انہیں شاید بھیجا گیا. اور دوسرا یہ کہ دیکھیں یہ جو ہے نا مجھے لگتا ہے جنگ روکنے کی آخری کوشش ہے. اب میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ ٹائمز آف یہ جو مطلب امریکہ کی کچھ واشنگٹن ٹائم جو ہے نا ان کی ایک رپورٹ میں بھی یہ انکشاف ہوا ہے کہ جناب اسرائیل اور امریکہ ایک ہفتے کے اندر جو ہے نا ایران پہ حملہ کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جب ٹرمپ صاحب ظاہر سے اتنی مطلب کہہ رہے ہیں کہ معاہدہ ہو جائے جب نہیں ہو تو وہ اس کی نیچر ہی ایسی ہے کہ وہ اچانک سے جو ہے نا پھر کیا ہو جائے گے وہ چڑ جاتے ہیں. جیسے مطلب ایک بندہ تھک جاتا ہے نا کسی بھی کام سے کہ نہیں جناب اب بس بہت ہو گئی، تو پھر وہ بار بار ایسے اشارے بھی مل رہے ہیں. اور ایک سابق میرے خیال میں ان کا کوئی افسر ہے اس نے بھی کہا ہے کہ تقریباً جو ہے نا وہ فوجی تیاریاں کر رہے ہیں. لیکن ٹرمپ صاحب کی نیچر کو دیکھتے ہوئے تو کہا جا سکتا ہے کہ ظاہر سی بات ہے اگر اسے کوئی اچھا راستہ نہیں ملا تو وہ پھر یہ کچھ کر گزرے گا، یعنی کہ ایران پہ حملہ کر دے گا. ایران پہ حملہ کرنے کے بعد اسے ظاہر سی بات ہے خارج جزیرے کے بھائی ذکر کیا گیا یہ جو امریکہ کی رپورٹ ہے اس کے مطابق، تو انہوں نے کہا ہے کہ فوجی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا جائے گا. اور اس کے بعد یہ تباہی پھیرنے کے بعد امریکہ کہے گا اللہ حافظ جی میں تو جا رہا ہوں اور اب خلیجی ممالک جانے اور باقی دنیا جانے، کیونکہ پوری دنیا وہ کہتے ہیں نا ایک سرائکی میں ایک بڑا خوبصورت سا جملہ ہے کہ لڑے انسان تے پٹی جن بوٹے. ہاں تو وہ جناب وہی معاملہ ہو جائے گا کہ جناب یہ دو ایران اور امریکہ لڑ رہے ہیں اور یہ جو لڑ رہے ہیں تو ان کی وجہ سے پوری دنیا ذلیل ہو رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے مہنگائی ہر ملک میں بڑھ رہی ہے، لیکن شکر ہے الحمدللہ پاکستان کے تعلقات ہیں. ظاہر ہے پاکستان اتنی بھاگ دوڑ کر ہے تو پاکستان کو جو LNG ہے وہ بھی مل رہی ہے اور پیٹرول کے جو ٹینکر ہے وہ بھی گزر رہے ہیں، یعنی پاکستان بھی پورا فائدہ اٹھا رہے ہیں. ہاں پکی بات ہے جناب. لیکن پاکستان حقیقت یہ ہے کہ پوری دنیا کے لیے کچھ نہ کچھ کام کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف دیکھا جائے نا اگر اسرائیل اور امریکہ نے حملہ کیا تو آپ کو پتہ ہے اب تو انڈیا اور UAE یہ بھی ساتھ میں ملے ہوئے ہیں. تو جناب خدا خیر کرے اور یہ کامیاب دورہ ہو اللہ کرے محسن نقوی صاحب کا، اور اس طرح سے ہمارے جتنے بھی یعنی کہ ان ملکوں کے درمیان جو بھی مطلب ٹینشنیں ہیں وہ ختم ہو جائیں. اور مجھے لگتا ہے کہ بس دعا ہی کر سکتے ہیں کہ خدا کرے کوئی اچھی بات ہو جائے، ورنہ حالات کچھ زیادہ اچھے نہیں لگ رہے. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے گا. ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.